कुफर और कुफर की साजिशें जितनी भी हैं कि इस्लाम को मुतनाज़ा बनाया जाए। ठीक है, मौलवियों का सियासत से क्या काम है? मौलवी की मुखालफत का जो बेड़ा कुफर और कुफर के आलाए कारों ने उठाया हुआ है, ये हमारी बेसिकली बुनियादी बर्बादी का बाइस है। कि दुनिया को है फिर मार का रूह बदन पेश, तहजीब ने फिर अपने दरिंदों को उभारा, अल्लाह को पा मर्दी मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा, दीन हाथ से देकर अगर आज़ाद हो मिल्लत, है ऐसी तिजारत में मुसलमान का खसारा, गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तगो दो में, पहनाती है दुर्वेश को ताजे सरेदारा। क्या दीन ज़बरदस्ती किया जाएगा, नाफिज किया जाएगा? तालीम के तेज़ाब में डुबो कर इसकी खुदी को हो जाए मुलायम जिधर चाहे इसे फेर। कि असम्बली में 300 से प्लस बंदा बैठा हो और उनको नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत और ये मामलात समझ में ना आए तो वो कौन सी तालीम है? अस्सलाम वालेकुम UTV ग्लोबल के नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अमानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं, इस वक्त तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह पाकिस्तान के अमीर लाहौर जो नए बने उनके साथ, उनसे इलेक्शंस के हवाले पे बात करेंगे, उनकी ज़िंदगी पे बात करेंगे और आने वाले इलेक्शंस 2023 में क्या होने जा रहा है, तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह पाकिस्तान की ग्राउंड लेवल पे क्या तैयारियां चल रही हैं, सब बात करेंगे। वीडियो आखिर तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आप अमीर लाहौर बने हैं। बज़ाहिर बड़ी सुकून वाली ज़िम्मेदारी होती है ये, लेकिन ये तो आपको पता है कितनी मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ता है। बताइएगा, तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह पाकिस्तान को आपने कब ज्वाइन किया? इस वक्त कितनी पीपीज़, कितने इज़ला में जो है वो आपकी ज़िम्मेदारी चल रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। तहरीक को ज्वाइन करने के हवाले से ये है कि 2016 और गाज़ी मलिक मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह की शहादत के बाद हमारा इब्तदाइया दौर का आगाज़ तहरीक लब्बैक के साथ हुआ और बाबा जी की ख़ुसूसी नज़र इनायत से अपनी सफ़ों में बाबा जी ने लिया। और इसके बाद आपने सवाल किया कि लाहौर के, मेरे पास ज़िला लाहौर के अंदर 30 पीपीज़ हैं जिनकी ज़िम्मेदारियाँ मेरी क़यादत ने मुझ पर दी हैं और उसकी तंजीम साज़ी है, उसके इलेक्शन के अमूर हैं, ये सारे ज़िम्मेदारियाँ हम लाहौर को देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे बताइएगा, 2023 इलेक्शन आ रहा है, तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह पाकिस्तान पर तनकीद की जाती है कि जनाब इनका सियासत से क्या काम है मौलवियों का। सोशल मीडिया पे देख लें, आप मीडिया हाउसेस में देख लें, हर जगह पे तनकीद की जा रही कि मौलवियों का सियासत से क्या काम है। मुझे बताइएगा, मौलवियों का सियासत से क्या काम है और 2023 इलेक्शंस में ये मौलवी क्या करने वाले हैं? जी, अवामुन्नास को इस बात का इदराक होना चाहिए कि अगर तारीख़ से आशना लोग जो हैं या तारीख़ को समझते हैं तो इस्लाम वो वाहिद दीन है जिसने फतूहात का एक लंबी तवील दास्तान रकम की है और उसमें जो मौलवी होता है वो इस्लाम से आशना होता है, इस्लाम से आगाह होता है, इस्लाम की कदरों से उसको शनासाई होती है। और मौलवी की मुखालफत का जो बेड़ा कुफर और कुफर के आलाए कारों ने उठाया हुआ है, ये हमारी बेसिकली बुनियादी बर्बादी का बाइस है। इस्लाम और जो ये तारीख़ को आगे रकम करना और आगे लेकर चलना जो है, ये इस्लाम और मौलवियों का ही काम है। बाकी जितने भी आजकल की एजुकेशनल पढ़ लिख के मुहज़्ज़ब लोग जो आते हैं, उसके लिए डॉक्टर साहब ने जो इरशाद फरमाया ना कि दुनिया को है फिर मार का रूह बदन पेश, तहजीब ने फिर अपने दरिंदों को उभारा, अल्लाह को पा मर्दी मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा, दीन हाथ से देकर अगर आज़ाद हो मिल्लत, है ऐसी तिजारत में मुसलमान का खसारा, गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तगो दो में, पहनाती है दुर्वेश को ताजे सरेदारा। तो ये वाज़े हो गया, डॉक्टर साहब की फ़िक्र को सामने अगर रखा जाए तो अगर दीन हाथ से देकर अगर आप आज़ादी चाहते हैं, मिल्लत आज़ाद होना चाहती है, तो ये खाम ख्याली वाली बात है। इस्लाम और मौलवियत ही वो वाहिद रास्ता है कि जो आपको भलाई और सलामती के साथ अपनी मंजिल तक पहुंचा सकता है। बाकी जितने भी आपका इन्हिसार है, जो अपने आप को मुहज़्ज़ब होने का दावेदार कहते हैं, तहज़ीब ने फिर अपने दरिंदों को भर, वो तो दरिंदगी है डॉक्टर साहब की नज़र में। तो इस दरिंदगी से निकलने के लिए हमें इस्लाम का दामन थामना पड़ेगा और इस्लाम का दामन उस वक्त मुमकिन है जब हम अपना इस्लाम के साथ ताल्लुक़ जोड़ेंगे। अच्छा, आपने यहाँ पे मौलवियत की बात की, इस्लाम की बात की,
عام عوام سیکولر سوچ کے جو لوگ ہیں ان کے ذہن میں ایک بات ہوتی ہے امیر صاحب کہ یہ جو مولوی ہیں نا یہ ہم پر زبردستی اپنا دین مسلط کریں گے. اس وقت ماڈرن مسلمز کا دور چل رہا ہے, جو لبرل سیکولر لوگ ہیں ان کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ مولوی آگے نا انہوں نے زبردستی ہمارے اوپر اپنا دین جو ہے نا وہ ہمارے اوپر کر دینا, طاری کر دینا ہے. تو اس حوالے سے بتائیے گا تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان اقلیتوں کے ساتھ کیسا کام کرے گی, ہندوؤں کے ساتھ کیسا کام کرے گی, عیسائیوں کے ساتھ کیسا کام کرے گی, اقلیتوں کو آپ کے دور میں کیا تحفظات حاصل ہوں گے, ان کے آپ کے ساتھ کیسے تعلقات رہیں گے, اور لبرلز کے حوالے سے بتائیے گا کیا دین زبردستی کیا جائے گا, نافذ کیا جائے گا؟ آپ نے 2-3 سوال یکجا کر کے پوچھے ہیں. تو اس میں جو پہلا ہے کہ جو سیکولر اور جو ہمارے معاشرے کا جو ذہن ہے نا مولویت سے یا اسلام سے دور ہٹ کے, اور جو انحصار ہے نا بے یقینی کا, وہ یہ ہے کہ جس تعلیم کو ہم نے پرکھا اور اس کو اقتدار سونپا, چاہے اس میں کوئی آکسفورڈ سے پڑھ کے آیا تھا, چاہے وہ برطانیہ کی جس بڑی یونیورسٹی سے پڑھ کے آیا, امریکہ سے پڑھ کے آیا, ان کے اقدامات انہوں نے نت نئے جدید انداز سے کرپشن کے نئے انداز پیش ضرور کیے ہیں. انہوں نے کوئی فلاح بہبود کا کام نہیں کیا, نہ اسلام کے لیے, نہ پاکستان کے لیے, نہ عوام الناس کے لیے. تو اس پر ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ ڈاکٹر صاحب اسی فکر کے ساتھ تھے کہ تعلیم کے تیزاب میں ڈبو کر اس کی خودی کو ہو جائے ملائم جدھر چاہے اسے پھر. کہ اسمبلی میں 300 سے پلس بندہ بیٹھا ہو اور ان کو ناموس رسالت اور ختم نبوت اور یہ معاملات سمجھ میں نہ آئیں, تو وہ کون سی تعلیم ہے؟ ایک تو بنیادی جو جز ہے, جو بنیادی اہم کردار ہے تعلیم کا اور ان اداروں کا ہمارے ساتھ, کہ ہماری نیشن کو اور ہمارے وطن عزیز کو اور اسلام سے دوری کا باعث بننے جا رہے ہیں اور بن رہے ہیں, اور کفر کے اعلی کار بنے ہوئے. دوسری بات آپ نے اقلیتوں کے حوالے سے پوچھا ہے, تو اسلام و سلامتی والا دین ہے جو سب سے پہلے سب کے حقوق کو متعین کرتا ہے, اور اس میں جو طے شدہ شرائط اور قواعد اور ضوابط کے تحت ہے کہ جو سلطنت اسلامیہ کے انڈر اقلیتیں آتی ہیں ان کے عقائد, نظریات اور ان کی فلاح بہبود کی ذمہ داری سلطنت اسلامیہ کے پر ہوتی ہے. اور تاریخ شاہد اس بات پر کہ جب بھی جس وقت بھی کوئی وقت آیا تو ان کے اسلام والوں کے, اسلام پسندوں کے حسن اخلاق کی بدولت وہ حلقہ اسلام میں بھی داخل ہوئے, اور انہوں نے تقاضا کیا کہ آپ یہاں سے کیا لینے جا رہے ہیں, آپ تو ہمارے پر حکمرانی کرنے آئے تھے, آپ کے پاس وہ تاریخ شاہد اس بات کی. تو ہمارا حسن اخلاق اور ہماری کارکردگی اور ان کے لیے جو کوششیں ہیں وہ اسلام نے متعین کی ہوئی ہیں, اور لوگ اس بات کو متنازع کرتے ہیں, کفر اور کفر کی سازشیں جتنی بھی ہیں, کہ اسلام کو متنازع بنایا جائے, اسلام کو متنازع بنایا جائے, اسلام کو دہشت گرد دین پیش کر کے پیش کیا جائے. تو اس کے لیے ہمیں اپنے اسلاف کی اقدار کی, اپنے عقائد کی, اپنے اسلام کی اسٹڈی اور آگاہی بہت ضروری ہے. جیسا کہ اب ہم دنیا دار تعلیم, عصری تعلیم کو فوکس کرتے ہیں اور دین کی تعلیم سے ہم دور ہو جاتے ہیں, تو وہ پھر ہم ٹوٹل ہی اغیار کے ایجنڈے پر چلے جاتے ہیں. ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کو یہ بتانا ہے کہ اسلام سلامتی کا دین ہے, اور وہ سب کے حقوق یکساں اور برابر جو ان کے متعین ہیں شریعت مطہرہ میں وہ دیتا ہے.